الرحیم۔ کل رات ہندوستان نے رات کی تاریکی میں پاکستان کے مساجد اور سویلین جگہوں پہ حملہ کیا اور ہمارے لوگوں کو شہید کیا، جس میں بچے اور خواتین بھی تھیں۔ افواج پاکستان اور فضائیہ پاکستان نے ان کا منہ توڑ جواب دیا، جس کے لیے میں شکر گزار ہوں قومی اسمبلی کے ممبران کا، خاص طور سے اپوزیشن کے دوستوں کا، جنہوں نے اپنے ذاتی اور سیاسی اختلافات کو پیچھے رکھ کے آج پاکستان کی خاطر نہ صرف پارلیمنٹ بٹ عوام پاکستان سب ایک آواز سے بات کر رہے ہیں۔ میں یہی چاہوں گا کہ مختصر بات کر کے وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف صاحب کو ریکویسٹ کروں کہ وہ قوم کو آگاہ کریں اپنے خیالات سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب اسپیکر، میں آپ کا بےحد شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اس تاریخ کے اہم ترین موقع پر مجھے کچھ معروضات پیش کرنے کا موقع عطا فرمایا ہے۔ میں آج آپ کو اور اس ایوان میں تشریف فرما تمام سیاسی پارٹیز کے اکابرین کو، آنریبل ممبرز کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ کل رات جو گزری، ہمارے دشمن نے اس کو تاریک رات سمجھ کر اندھیرے میں ماضی کی طرح چھپ کر پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی ناپاک کوشش کی، لیکن اللہ تعالیٰ کے بے پایاں فضل و کرم سے، پاکستان کے 24 کروڑ عوام کی دعاؤں سے، ہماری بہادر اور دلیر افواج پاکستان نے ہندوستان کے اس مکروہ حملے کا منہ توڑ جواب دے کر اس تاریک رات کو چاندنی رات بنا دیا۔ جناب اسپیکر، اس حملے میں کئی ہمارے پاکستانی شہید ہو گئے، جن میں بچے، خواتین اور مرد بھی شامل ہیں۔ میں آپ کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ ان شہداء کے درجات اللہ تعالیٰ ان کو بلند فرمائے، ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ ان کے حق میں دعا کے لیے میں عرض کروں گا۔ بائیس اپریل کو پہلگام، جو مقبوضہ کشمیر میں ہے اور ہندوستان کے ناجائز قبضے میں ہے، وہاں پر ایک
अफसोसनाक वाक़या हुआ, मगर हिंदुस्तान ने आनन फानन 10 मिनट के अंदर FIR रजिस्टर की और उस पर उसके बाद हिंदुस्तान की मीडिया ने, हिंदुस्तान के सियासतदानों ने, एंकर्स ने पाकिस्तान के ऊपर बेजा इल्जामात की बौछार कर दी और पूरी दुनिया को ये बावर कराने की कोशिश की कि खुदा न खास्ता इस वाक़े में पाकिस्तान मुलव्वस है। जनाब स्पीकर, उससे कुछ ही अर्सा पहले, जिस तरह कि आपको अच्छी तरह इल्म है, बलूचिस्तान में दहशतगर्दों ने ट्रेन हाईजैक की और इसमें BLA के साथ TTP और उनके बैकर्स हमायती हिंदुस्तान के साथ ताने बाने मिलते थे, जिसका नाकाबिले तरदीद सबूत हमारे पास मौजूद है। जनाब स्पीकर, दर्जनों लोग शहीद हुए, बेगुनाह लोग शहीद हुए और फिर आपने देखा कि हमारे फौज के SSG यूनिट ने कमाल महारत से उन मासूम पाकिस्तानियों को उनकी जानें बचाईं और उनको महफूज मुकाम तक पहुंचाया। कुछ लोग जख्मी भी हुए, लेकिन जनाब स्पीकर, हिंदुस्तान को इस वाक़े की मजम्मत की तौफीक तो ना हुई। उन्होंने जिस तरीके से संगदिली के साथ इस वाक़े का मजाक उड़ाया, वो तारीख में हमेशा बदतरीन अल्फाज में याद रखा जाएगा। जनाब स्पीकर, इसके बाद जनाब स्पीकर, मेरी दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान से, उनके अहम ओहदों पर फाइज लोगों के साथ, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर की इनकी गुफ्तगू हुई। खुद मैं तुर्की गया था और उसी दिन इट वॉज अ शेयर कोइंसिडेंस को उसी दिन यहाँ पर ये जो वाक़या हुआ पहलगाम में, उसकी हमें इत्तला अनकरा में मिली। हमारे बड़ी फौज के सिपा सलार जनरल सईद आसिम मुनीर की, उनके बरतानिया के जो हेड हैं फौज के, उनसे मुलाकात हुई और दूसरे ममालिक के साथ, और मैंने काबुल में वाशगाफ अल्फाज में कहा कि पाकिस्तान का इस वाक़े के साथ दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है और अगर किसी को शक है तो मैंने कहा कि हम एक इंटरनेशनल कमीशन बनाने की ऑफर करते हैं जो कि इंतहाई शफाफ तरीके से, इंतहाई क्रेडिबल तरीके से इस वाक़े की तहकीक करे। पाकिस्तान इस कमीशन के साथ पूरी तरह ताउन करेगा और फिर दूध का दूध और पानी का पानी होगा। लेकिन जनाब स्पीकर, कल तक हिंदुस्तान ने हमारी इस ऑफर को कबूल नहीं किया, बल्कि एक ऐसा दोस्त मुल्क जिसने इस पेशकश की भरपूर तायद की, उसको हिंदुस्तान ने उनके सफीर को बुलाकर डिमाश किया। जनाब स्पीकर, इन हालात में ये जो पिछले दिन गुजरे हैं, हर रोज इत्तला मिलती थी कि आज हिंदुस्तान के जहाज आएंगे और वो पाकिस्तान पर हमलावर होंगे। मैं आपको अल्लाह ताला के फजल करम से और दिल की अथाह गहराइयों से आपको और आपके दोस्तों से पूरे इस मौजूद ऐवान को और पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम को मुबारकबाद
पेश करना चाहता हूं कि हमारी अफवाज पाकिस्तान 24 घंटे तैयार थी कि कब दुश्मन के जहाज उड़े, कब उनको हम उठा के समंदर में फेंक दें। इसी तरह हर तरह की लेटेस्ट अपडेट्स, ब्रेकिंग न्यूज़ के लिए वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आप रहें हर खबर से बाखबर।